यार ये बच्चा अभी यहाँ से चल के गया। एक ग्लू मिल सकता है कि हम एक ट्रैप लगाते हैं, ये बाहर तो निकले हैं, एक बहुत बड़ा सरप्राइज भी देने वाले हैं। कुछ सामान आपको नजर आ रहा हो, चलो भाई चलो चलो। तो ये है जी हमारा रिंकू। मेरे से डर भी जाया करो, क्लियर तौर पे मना किया। क्या रीजन है उनके शोर करने की? मैं गिरा हूँ और मेरी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब कैसे होंगे। दोस्तों मैं हूँ आपका भाई मोहम्मद आसिफ गिलानी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल बिफोर बर्ड्स इन्फो। तो ये है जी हमारा रिंकू। यार ये कुछ सामान आपको नज़र आ रहा हो, यहाँ पर हमारा नीचे उतरा हुआ है। तो हम बहुत जल्द घर शिफ्ट करने वाले हैं और सिर्फ घर ही नहीं शिफ्ट करने वाले, एक व्यूअर्स के लिए, अपने पेट्स के लिए, अपने तमाम सेटअप के लिए एक बहुत बड़ा सरप्राइज भी देने वाले हैं। तो कल यार मैंने पूरे मोहल्ले से, पूरे अहले इलाका से पता किया है कि मुर्गियों के बारे में अगर किसी को थोड़ा सा भी नॉलेज हो, किसी ने भी कोई मुर्गियाँ बाहर जाती देखी हो या कोई ऐसा वैसा माहौल देखा हो, तो सब ने यार बिल्कुल जो है ना क्लियर तौर पे मना किया कि उन्होंने बोला कि नहीं यार यहाँ पर हमने नहीं देखी। तो ऐसा भी मुमकिन है कि सारे मुर्गियाँ जैसे बाहर निकली हैं और वो भी साथ निकली हों, लेकिन वो रास्ता भूल गई हों, बाद में वो कहीं और कोई ले गया हो या कहीं वो गुम हो गई हो, लेकिन वो पूरे मोहल्ले में पता नहीं चला। यार मैं व्लॉग बना रहा हूँ और बाहर मैंने एक नई चीज़ की आवाज़ सुनी है। बाहर बहुत ज़्यादा जो है ना कौवे शोर कर रहे हैं। देखते हैं कि क्या रीज़न है उनके शोर करने की। ये चेक करें, ये देखें, एक इधर बैठा हुआ है, ऊपर वो बैठा हुआ है, ठीक है, और ऊपर कौवों के बहुत ज़्यादा वो देखें, एक वो वहाँ बैठा हुआ है। तो ये बाहर बहुत ज़्यादा शोर कर रहे हैं, पता नहीं क्या है, क्यों शोर कर रहे हैं। ऊपर से एक तो कल मुर्गियाँ चोरी हो गई, ऊपर से मैं गिरा हूँ और मेरी ये हाथ की मुट्ठी जो है ना बिल्कुल बंद। कल काफ़ी ज़ोर से मैं गिरा हूँ और मेरा हाथ मेरे ही नीचे आ गया और मुझे काफ़ी ज़्यादा चोट लग गई है। तो दुआ कीजिएगा कि जल्द से जल्द ये भी सही हो जाए। यार ये ऐसा क्यों कर रहे हैं, कुछ समझ नहीं आ रहा, इतना शोर फिर भी है कुछ नहीं भाई। बहरहाल जो भी है हम चलते हैं अंदर, कौवे शोर मचाते रहेंगे। ये देखें अभी भी मैंने दरवाज़ा खोला। ट्रैप लगाते हैं, ट्रैप इस तरह का कि मैं दरवाज़ा थोड़ा सा खोलता हूँ, खोल के बाहर जाके बैठ जाता हूँ और देखता हूँ छुप कर के मुर्गियाँ मेरी बाहर निकलती हैं या नहीं निकलती, या बाहर निकलती हैं तो कहाँ पे जाती हैं। तो इससे पता लग सकता है, हो सकता है कि उन मुर्गियों की तरफ जाएं, या हो सकता है कि कुछ आवाज़ वगैरह सुन के वो बाहर निकले कहीं से। तो ये चेक करते हैं हम। तो भाई चुप करके हम दरवाज़ा खोलते हैं और इतना सा गेट ओपन रखते हैं और बाहर आ जाते हैं। सबसे पहले जो है ना हमारा जानी बाहर आने लगा है। ये पीछे जो है छोटी भी साथ है, तो मतलब ये बाहर तो निकले हैं। कल भी ऐसे गेट ओपन था, अब ये बाहर तो निकले हैं। इसके अलावा अल्लाह बेहतर जानता है कि ऐसे गेट ओपन था, वो कोई ले गया, ये ऊपर थे, या ये भी बाहर निकले और वो भी बाहर निकले। यहाँ पर कोई सीसीटीवी कैमरा फुटेज है नहीं, कोई सीसीटीवी नहीं लगा हुआ आसपास, वरना उससे हमें पता लग सकता था, लेकिन बैड लक के वो नहीं था। यानी हमारा फुल मस्ती में माशाल्लाह चौक के लिए बुला रहा है बाहर, माशाल्लाह ये बहुत खुश है बाहर आके। लेकिन यार जो सरप्राइज़ मैं देने वाला हूँ ना, बहुत ज़्यादा अमेजिंग सरप्राइज़ होने वाला है, क्योंकि मैं अपने पूरे सेटअप को पूरी तरह से चेंज करने वाला हूँ। लेकिन उसमें चेंजिंग क्या लेके आने वाला हूँ वो आपको मैं दिखाऊंगा बहुत जल्द। छोटी मोटी चेंजिंग नहीं होगी, जगह चेंज, पूरा सेटअप ही चेंज। मतलब कि सेटअप ऐसा कर देंगे कि पूरी जगह ही चेंज, पूरा सेटअप चेंज, पूरे पेट्स ही चेंज, सिवाय इन तीन हमारे मुर्गियों के और एक रिंकू के। रिंकू भी होगा और सेटअप में ये भी तीनों होंगे। बाकी सारा सेटअप हमने टोटली चेंज कर देना और जगह भी हमने VIP सी हमने ले ली है। बस वो सरप्राइज़ है कि मैं आपको कब दिखाता हूँ बहुत जल्द। मैंने इन पर कड़ी नज़र रखी हुई है, लेकिन ये यहीं पर ही खड़े हुए हैं। तो अभी मैं एक और काम करने वाला हूँ। अब मैं ना थोड़ा सा ये देखता हूँ कि अब इनके पीछे अगर मैं चल के जाता हूँ, रिंकू भी बाहर आ रहा है, वो देखें भाई, रिंकू को भी पता चला है भाई दरवाज़ा खुला हुआ, यानी ये सारे चोरी छुपे बाहर लाजमी निकलते हैं। अब हमें देखना ये है कि अगर कोई आदमी इस तरफ से चल के आता है, वो ये गेट से आगे की तरफ गए हुए हैं, तो ये किधर को भागते हैं, और अगर कोई उधर से चल के आता है तो ये गेट के इस तरफ खड़े हुए हैं, तो ये किस तरफ जाते हैं। हमें चेक ये करना है सबसे पहले। अब उससे हमें थोड़ा सा ये ग्लू मिल सकता है कि जब भी कोई यहाँ से गुजरता है, अगर ये बाहर खड़े होते हैं, ये अंदर की तरफ भागते हैं या आगे की तरफ मूव करते हैं। क्योंकि हो सकता है कि ये अंदर की तरफ भागते हों और बाकी जो नई थी उन्होंने आगे की तरफ मूव किया और वो कहीं और भाग गई हों, या फिर मुमकिन है, वो कहते हैं ना चीज़ भी जाती है ईमान भी जाता है। तो इसलिए हम किसी पे इल्ज़ाम तो नहीं लगा सकते, लेकिन यार चीज़ तो गुम हुई है ना हमारी। यार ये बच्चा अभी यहाँ से चल के गया है, हालांकि
یہ اس سائڈ سے آیا, ٹھیک ہے. تو ہمارے پیٹس کی موومنٹ تھی کہ وہ گھر کی طرف گئے ہیں, آگے کی طرف موو نہیں کیا, کیونکہ اگر آگے کی طرف موو کرتے نا تو اس سے ہمیں یہ پتہ چل جاتا کہ ہماری وہ مرغیاں بھی آگے کی طرف موو کر کے گئی ہیں. لیکن وہ گھر کی طرف موو کیا, مطلب کہ اگر ادھر سے کوئی آئے گا تو آٹومیٹک یہ اندر کی طرف ہی جائیں گی. ابھی دوسرا کوئی بھی نہیں ہے یہاں پر, تو اس طرف سے ہم خود ہی موو کر کے دیکھتے ہیں کہ یہ کدھر جاتے ہیں. تو اس طرف سے ہم چاہتے ہیں, میں جاتا ہوں اور چیک کرتا ہوں. یہ دیکھیں میں ادھر سے جا رہا ہوں, اور اگر میں ان کی طرف جاتا ہوں تو یہ دیکھیں رانی اندر چلی گئی, چھوٹی اندر چلی گئی, جانی تھوڑا مستی کر رہا ہے, اصل میں میرے ساتھ رہتا ہے اس لیے مستی کر رہا ہے. تو یار یہ ہمیں ڈاؤٹ نہیں ہے کہ یہ کہیں پہ جائے, مطلب جاتے اگر کوئی آ بھی جائے, کوئی گیٹ اگر اوپن ہے نا تو انہوں نے کہیں نہیں جانا. لیکن ایک اور ایکسپیریمنٹ رہ گیا ہے, اگر ہم یہ باہر نکلتے اور میں گیٹ بند کر دیتا ہوں, پھر دیکھتا ہوں کہ پھر اگر ان کے پیچھے تھوڑا سا میں وہ کرتا ہوں, یہ گھر کے آس پاس رہتے ہیں یا گھر سے آگے کی طرف کوئی موومنٹ کرتے ہیں, تو یہ چیک کرنا ہمارے لیے بہت ضروری ہے. ہو سکتا ہے اس دوران گیٹ بند ہو گیا ہو تو وہ اندر نہ آ پائی ہوں, یا یہ جلدی سے اندر آ گئے ہوں وہ اندر نہ آ پائی ہوں, تو یہ چیک کر لیتے ہیں تھوڑا. گیٹ اوپن ہونے کی دیر ہی تھی تو انہوں نے نا باہر آنے کا ہی راستہ پکڑ لیا. یہ باہر فوراً سے آ جاتے ہیں, ان کو کچھ کرنے کہنے کی ضرورت نہیں پڑتی, دستی باہر. یہ دیکھو دروازہ کھلا, دستی باہر. اب ہم کرنا کیا والے ہیں, دروازے کو بند کر کے ان کو آج اندر جانے نہیں دیں گے بھائی. آج ان سے پتہ کر کے رہیں گے کہ انہوں نے کیسے وہ ہماری دو اتنی اہم والی مرغیوں کو گم کیا ہے. یہ دیکھیں اب میں نے ڈور کو کر دیا کلوز. اب جاتا ہوں میں ان کی طرف اور دیکھتا ہوں یہ کہاں پہ جاتے ہیں. اگر تو یہ ادھر ادھر بھاگ کے پھر بھی گھر کے پاس آئے تو سمجھ لیں بھائی یہ تو میرے سے ڈر ہی نہیں ہے, لیکن یہ گول گول گھما ہی رہے ہیں. اب میں ان کو تھوڑا سا ڈراتا ہوں, تو میں ان کے پیچھے بھاگتا ہوں. تو یہ دیکھیں یہ دروازے کے آگے ہی, اگر میں ادھر سے جاتا ہوں تو یہ دیکھتا ہوں ادھر سے بھی گیا ہوں ادھر سے بھی گیا ہوں, یہ دیکھیں میں ان کے پیچھے بھاگ رہا ہوں. تو یہ ادھر سے بھی گھومتے ہیں اگر, تو پھر بھی دروازے کے آگے یار علیحدہ کیوں ہو جاتے ہو. یہ دیکھو یہ ہمارے پرانے والے, یہ ہمارے مجھے چکر آنے لگ گئے, یہ ہمارے پرانے ہیں نا مرغے, تو اس لیے ان کو مطلب کہ مشکل نہیں ہے, ان کو پتہ ہے کہ یہ گھر ہے میرا. اگر یہ بھاگتے بھی ہیں تو راؤنڈ شیپ میں بھاگتے ہیں, واپس ادھر آ جاتے ہیں. اگر تھوڑا سا موو کرتے ہیں پھر دوبارہ ادھر آ جاتے ہیں. تو مطلب ان کا ہمیں مسئلہ نہیں تھا, وہ مسئلہ یہ ہوا کہ دروازہ بند ہوا اور وہ کہیں پر بھاگ گئے. یار یہ کتنی اچھل کود کر رہے ہیں ماشاءاللہ, یہاں پر بہت اچھے لگ رہے ہیں. ویسے ہی باہر ان کی خوبصورتی کو چار چاند لگے ہیں, کچی مٹی تھوڑی سی ملی ہے, لیکن ان کا جو میں سیٹ اپ کرنے والا ہوں نا یار بہت جلد. یار میں نے یہ پورا ٹریپ لگایا ہے, میرا یہ ٹریپ ایک طرح سے سکسیسفل ہوا ہے اور ایک طرح سے پوری طرح ناکام ہوا ہے. ناکام اس طرح ہوا ہے کہ میں نے اپنی میاں والی کی مرغیوں کو ڈھونڈنے کے لیے ٹریپ لگایا تھا, لیکن وہ ان کا کوئی پتہ نہیں چلا. اور کامیاب اس طرح ہوا ہے کہ میرے جو اولڈ میرے پیٹس ہیں, اور میرا جانی, رانی اور چھوٹی جو ہیں, ان کو اپنے گھر کا بالکل اچھی طرح سے پتہ, یہ مجھے اس ویڈیو میں پتہ چل گیا. تو یعنی ایک طرح سے مجھے یہ فائدہ مند بھی ہوا کہ میرے اپنے پیٹس کو آزما لیا, اور ایک طرح سے مجھے یہ بھی ہوا ہے کہ مجھے وہ مرغیوں کی طرف جاتے ہوئے نہیں دکھائی دی, یا نہ وہ مجھے یہاں پہ آتے ہوئے دکھائی دیے. تو مطلب ایک طرح سے سکسیزفل ہوا, ایک طرف سے ناکام ہوا ہے. تو بہرحال اچھا رہا ہے میرا ایکسپیرینس کہ مجھے یہ پتہ چل گیا کہ میرے جو یہ والے مرغے ہیں وہ یہاں پر آسانی سے رہ سکتے ہیں, لیکن ان کی جگہ میں بہت جلد چینج کرنے والا ہوں. وہ بھی آپ کو میں انشاءاللہ بہت جلد سرپرائز کی صورت میں دکھاؤں گا. یار انہوں نے بہت اچھل کود کر دی ہے, اب ان کو اندر کر دیتے ہیں کیونکہ کافی ٹائم ہو گیا مجھے یہاں پر. چلو بھائی چلو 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 رانی, چلو رانی, چلو چھوٹی, اور چلو یار میرے سے ڈر بھی جایا کرو. میرے سے تو ڈرتے ہی نہیں ہے یار, اتنے فرینڈلی ہو گئے ہیں میرے ساتھ یہ کہ ان کا میرے ساتھ ڈر ہی نہیں ہے بالکل. چلو بھائی چلو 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 چلو, یہ آ گئے بھائی اندر. تو دوستو یہ تھی میری آج کی ویڈیو. امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی. ویڈیو پسند آئی تو چینل کو سبسکرائب اور بیل آئکن کو پریس کرنا مت بھولیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.